यंग एज में ही ना हार्मोनल चेंज की वजह से या कुछ इश्यूज की वजह से उनके ना चेहरे पर सर बाल आना शुरू हो जाते हैं. वो मर्दों में भी कॉमन है और औरतों में भी कॉमन है, मगर औरतों में ज़्यादा देखा गया है. और जिस तरह के लेज़र ट्रीटमेंट्स और आजकल चल रहे हैं तो वो हर कोई अफोर्ड नहीं कर पाता और वहाँ तक पहुँच भी नहीं पाता, रसाई भी नहीं है, छोटे शहरों में रहते हैं. तो उनके लिए आप क्या कहेंगे, ये गैर ज़रूरी जो बाल होते हैं स्किन पे आ जाना, इसको कैसे ख़त्म किया जाए? इसको ना पहली बात तो इसका हार्मोन्स का इलाज करवाया जाए और इसका आसान इलाज है. बेसिकली कौन सा हार्मोन? दो तीन चीज़ें याद रखें इसमें ना. ये अक्सर बेटियों को, बहनों को मसला होता है जब माहवाना सर्कल डिस्टर्ब हो जाते हैं, या PCO पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम, जब ये मसला बनता है, या PCOD ये इशू होता है, तो उससे ये मसाइल पैदा हो जाते हैं. ठीक हो गया. अब उसका इलाज करवाया जाए. अब अच्छा, PCO का इलाज करवाया जाए. ठीक है. अब होता है कि अक्सर बेटियों को, बहनों को क्या होता है, साथ ये माहाना सर्कल जो है जी बिल्कुल, 1.5 या 2 महीने आती नहीं है. बाज़ों का ऐसी बेटियां जिनको हर महीने दवाई खानी पड़ती है, फिर ही मेंसेस होती हैं. अच्छा. और ये जो है इससे सबसे ज़्यादा जल्दी बाल आते हैं चेहरे पे. और ये बेटियां कौन सी होती हैं जो नाश्ता टाइम पे करती नहीं है, जाके फास्ट फूड, जंक फूड, कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल करती हैं, उससे ज़्यादा ये मसाइल पैदा होते हैं मुर्ग़न अग़ज़िया खाने से. पहले तो सब्जियों पे आए, फलों पे आए और हार्मोन्स ठीक हो जाए. उसके बाद जो आ गए हैं बाल, उनका क्या करना है? 2 चीज़ें मैं बताता हूँ. पहले भी बताई थी, बड़ा अच्छा रिजल्ट है. प्याज लेके उसको आप छील लें, छील के आप उसको काटते जाएँ और ऐसे मसलते जाएँ. पूरे प्याज को आपने एक दिन में ख़त्म करना है, एक ही दफ़ा में काटी जाए, मसली जाए. वो ख़त्म हो गया, दूसरा काट लें. यहाँ पे ऐसे जहाँ पे बाल ना, और ज़्यादातर यहाँ पे आते हैं लेडीज़ के, उसे मसाज करें. और ये अमल सिर्फ 7 दिन का है. इंशाल्लाह दोबारा बाल नहीं आएंगे, लेकिन अगर हार्मोन्स ठीक ना हो तो दोबारा आ जाएंगे. उसके बाद फटकड़ी, थोड़ी सी फटकड़ी लें, उसमें थोड़ी सी हल्की सी हल्दी शामिल करें और उसमें शहद मिला लें. आप इसका पेस्ट बना के ना उसको आहिस्ता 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 यहाँ पे मसाज करते रहें जहाँ पे बाल है. आहिस्ता आहिस्ता 7 दिन में ये कवर हो जाएगा. 7 दिन में. प्याज से तो बाल ज़्यादा उगते नहीं है अगर आप सर पे लगाना शुरू कर दें. कंडीशन उसकी चेंज है. हर चीज़ का एक मेथड होता है, सिस्टम होता है. आप सर के बालों का सिस्टम और है, उसके लिए इसका ऑयल निकाल के इस्तेमाल किया जाए तो उसका रिजल्ट बहुत अच्छा है. बालों के लिए, बाल लाने के लिए ये जो मैंने सिस्टम बताया ना, इससे हमने क्या कर रहे हैं, हम इसको किस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं, हम इसको रब कर रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता. ये सिस्टम और है. अच्छा. आप डायरेक्ट आप डायरेक्ट प्याज का पानी निकाल के बालों के ऊपर नहीं लगाते. ऑयल में आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको रिजल्ट मिलता है. तो इसलिए इसका इस्तेमाल मुख्तलिफ है. हकीम साहब, सुकून की नींद इंसान के लिए इतनी ज़रूरी है, उसकी मेंटल हेल्थ के लिए, उसकी फिजिकल हेल्थ के लिए, कि मेरे ख्याल में इससे ज़्यादा ज़रूरी इंसानी जिस्म को या उसके बदन को, इससे ज़्यादा ज़रूरी कोई चीज़ नहीं हो सकती. अगर आपकी नींद जो है डिसमैनेजमेंट हो गई है और वो प्रॉपर आपको नींद नहीं आ रही, तो आपको बहुत सारी और बीमारियां जो हैं वो आपको लग जाती हैं साथ. तो इसके लिए एलोपैथी में तो बहुत सारी मेडिसिन हैं, लोग खा भी रहे हैं और उसके एडिक्ट हो जाते हैं. तो कोई ऐसी मेडिसिन आप बताएंगे हमें जिससे एटलीस्ट जो रात का पहर है जिसमें सुकून की नींद हासिल हो सकती है इंसान को, तो वो पूरी इंजॉय कर सके? ये जो आपने सवाल किया, नींद ऐसी चीज़ है, नींद की वजह से अगर आप किसी जगह ड्राइविंग पे गए हैं तो 2 दिन से आप सो नहीं सके, तो आपके ड्राइविंग नहीं आपसे नहीं होगी, आपके हाथ शेल हो जाएंगे. नींद जो लोग कम लेते हैं उसका नुकसान होता है, उनके जितने उज़लात, आसाब इतने कमज़ोर हो जाती हैं कि वो हार्ट अटैक की तरफ चले जाते हैं, फालज की तरफ चले जाते हैं, रश एक बीमारी, हाथ कांपना, उसकी तरफ चले जाते हैं. इसलिए नींद कम है. अब नींद जिसकी कम होगी उसके खून का लेवल, हीमोग्लोबिन भी कम होना शुरू हो जाएगा. बिल्कुल, मैं इसकी तरफ आऊँगा. जितने भी कमज़ोर अफराद हैं, नींद पूरी नहीं आती, वो नींद लाजमी पूरी करें. और नींद की कमी होती क्यों? ड्राइनेस, खुश्की. अब होता है क्या, हमारे जो माहौल है, अब किसी ने पढ़ना है ना, उसे नींद आ रही तो वो चाय का कप पी लेगा. आप कोई काम कर रहा है, उसे नींद आ रही है तो वो क्या करेगा, या निस्वार या चाय या निस्वार या कॉफ़ी का कप पी लेगा. अब वो ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करेगा जिससे नींद उड़े. अब 1-2 दिन वो खुद उड़ाएगा, बाद में वो आदी हो जाएगा. बिल्कुल. अब कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनका लाइफस्टाइल का इशू होता है, वो रात को बिस्तर पे लेटे हैं, वो मोबाइल देख रहे हैं, आदत बन गई है, रात को 3 बजे तक सोते नहीं है. 3 बजे सोएंगे, सुबह 10 बजे तक उठेंगे नहीं. 11-12 बिल्कुल ऐसे. अब फिर वो आगे गिला क्या करते हैं, रात को मैं नींद नहीं आती, सुबह हमसे उठा नहीं जाता. मैं कहना आपकी नींद सही है, लाइफस्टाइल बिल्कुल. आप 3 दिन ऐसा कर लें, रात को 2 बजे सोएं, 3 बजे सोएं, लेकिन सुबह नमाज के बाद ना सोएं.
تو وہ سائیکل چینج ہو جائے گا. ایک ہفتے میں آپ نے رات کو 9 بجنی ہے، آپ کو ہوش ہی نہیں ہونی. نہیں کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو اب اس کے بعد آ جائیں اگلی بات. ابھی اب بتاؤ ڈپریشن میں کیوں آتے ہیں؟ اعصاب ورکنگ کرنے کم کر دیتے ہیں، دل کمزور رہتا ہے، خوف کی کنڈیشن، مجھے کچھ ہو نہ جائے، انزائٹی ڈپریشن میں آ جاتے ہیں. اب اس میں بعض ایسے لوگ بھی ہیں جن کو ایچ پائلوری ہو جاتا ہے، اس میں غذا والی نالی کے اندر ہیلیکٹوبیکٹر ایک بیکٹیریا وہ بیٹھ جاتا ہے. جیسے ہی کھانا ختم ہوتا ہے وہ میدے کو کھانا شروع کر دیتا ہے. وہ بیکٹیریا جی اب میدے کو جب کھاتا ہے تو کھو پڑتی ہے. بعض ایسے پیشنٹ جنہیں کانسٹیپیشن ہونا شروع ہوتی ہے، جلن، بعض ایسے پیشنٹ ہیں جنہیں اسٹول بار بار آنا شروع ہوتا ہے. دونوں صورتوں میں خوف اتنا بڑھ جاتا ہے کہ انسان باتھ روم بھی جاتا ہے تو دروازہ کھلا چھوڑ کے جاتا ہے. 2 مہینے 3 مہینے گھر سے نہیں نکلتا. ایسا بندہ بزنس بھی نہیں کر سکتا، کچھ بھی نہیں. خوف. اور یہ ساری علامتیں، اس کو نیند بھی سکون کی نہیں آتی. اب نیند کے لیے سب سے بہترین چیز ہے، پیچھے جو وجہ ہے وہ نیند کی کمی. نیند اور چائے جو نیند کو اڑاتی ہے، کیفین. آپ اس میں کافی بھی لگا لیں، اور آپ اس میں جتنے بھی نشہ آور ادویات ہیں جو خشک ہے وہ بھی لگا لیں. اب اس میں کرنا کیا، بڑا سادہ سا نسخہ ہے. ایک تو آپ نے پانی زیادہ پینا ہے، ٹھیک ہے، سبزیاں، پھل اور سلاد، فائبر کا استعمال زیادہ کرنا ہے. یہ ساری چیزیں. فائبر کیا کرے گا، رطوبت بڑھائے گا. جب رطوبت بڑھے گی تو نیند آئے گی. ڈرائنس کا، خشکی کا توڑ کیا ہے، تری. اب تری میں کیا، روغنے بادام. ٹھیک ہے، روزانہ 1 چمچ روغنے بادام گرم پانی یا دودھ میں ڈال کے پینا شروع کر دیں. نیند ایسے آئے گی. 5-10 دن لگیں گے، اس کے بعد نیند آنا شروع ہو جائے گی. کیسٹر آئل اتنی کمال کی چیز ہے، آپ کو نیند نہیں آ رہی، آپ کیسٹر آئل پینا شروع کر دیں. 1 چمچ روزانہ گرم پانی یا دودھ میں، کھانے کے 2 گھنٹے بعد پی لیا کریں. تھوڑی سی چہل قدمی کریں، سو جائیں. اس کے علاوہ نیند کے لیے پہلے ہمارے بزرگ پتہ کیا کہتے تھے، جب کوئی ہاٹن دیکھا نا بیٹھا سویا ہوا تو پتہ کیا کہتے تھے، لگتا ہے لسی پیتی ہے. یہ دیکھیں لسی سے بھی نیند آتی ہے. آپ کو نیند نہیں آتی، آپ لسی بنا کے پی لیں، لسی سے نیند آ جائے گی. لسی سے نیند آتی ہے واقعی ایسی. اب کیا اس نے رطوبت پیدا کی نا. اس کے بعد دودھ ٹھنڈا کریں، سبز الائچی اس میں ابال کے ٹھنڈا کر لیں. نیند کے لیے کمال کا رزلٹ ہے. اس سے بھی بڑھ کے کا نسخہ بتانے لگا، کمال کا نسخہ ہے. اپنی ناف کے اندر اتنا سارا سرسوں کا تیل ایک دن روغنے یہ ناف والی بات آپ نے بڑی زبردست کی. بیکاز اس پہ بہت ساری چیزیں سنی ہیں ہم نے سر، کہ ناف پہ تیل لگانے سے اور ناف پہ ایسا کرنے سے آپ کو بڑے فائدے ہوتے ہیں، اور لوگوں کو ہوئے ہیں اس بات پہ. ہاں میرے پاس پیشنٹ ہے. یہ کیا وجہ ہے کہ کیا اس کا میکینزم ہے؟ اس کے دیکھیں نا، اللہ نے ایک نظام بنایا ہے. جو ہمیں خوراک ملتی ہے پیٹ کے اندر، کہاں سے ملتی ہے؟ یہی ناڑو کاٹتے ہیں. بالکل بالکل. یہ سارا کچھ تو ناف کے ذریعے چل رہا ہوتا ہے. تو اس کا پوری باڈی کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے. اب کسی کو ناف پڑ جائے اسے کھڑا نہیں ہوا جاتا. ہاں جی بالکل. اس میں ایک اور بات نکل آئی، اگر کسی کو ناف پڑ جائے اس کا علاج بھی اس میں. جس کو نیند نہیں آتی اس کا علاج بھی اس میں. ایسے لوگ جن کے کانوں میں سے شاں شاں کی آوازیں آتی ہیں، اس کا علاج بھی اسی میں. ایسے افراد جن کی آنکھیں کمزور ہو رہی ہیں، آنکھوں میں جلن رہتی ہے، اس کا علاج بھی اسی میں. ایسے افراد جن کے ہر ٹائم جسم تنا ہوا، اس کا علاج بھی اس میں. بہت زیادہ لوگوں کو غصہ آتا ہے، چڑچڑا پن ہے، اس کا علاج بھی اسی میں. یعنی کہ ایک ہی چیز میں آپ کے جوڑ متاثر ہے، آپ کو بواسیر کی شکایت ہے، اس کا علاج کس میں؟ اسی میں.